दुनिया भर में इन्फ्लुएंजा ए की नई किस्म H3N2 तेजी से फैलने लगी। वायरल नहीं वायरस, जिसे सुपर फ्लू भी कहा जा रहा है, खुश्क और सर्द मौसम वायरस के फैलाव में मदद दे रहा है। अमेरिका, जापान और बरतानिया में रोजाना की बुनियाद पर हजारों केसेस सामने आ रहे हैं। पाकिस्तान में भी केसेस में तेजी से इजाफा। मरीजों में बुखार, कपकपी, जिस्म में दर्द और शदीद थकन इस वायरस के अलामात हैं। माहिरीन कहते हैं इसे आम सर्दी ना समझें, ये जानलेवा भी हो सकता है। मुल्क के बालाई इलाकों में आज से बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी की पेशगोई। पेशावर, स्वात, मानसहरा समेत खैबर पख्तूनख्वा के कई इलाकों में बादल जम के बरसेंगे। बाजोड़, मोहम्मद, अपर कुरम, पारा चिनार, मालाकल समेत हजारों डिवीजन में हल्की बारिश मुतवक्के। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद और रावलपिंडी में बादल कल से बरसेंगे। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद कश्मीर के भी कई इलाकों में भी बारिश का इम्कान। फैसलाबाद मुल्क का आलूदा तरीन शहर AQI 574 तक पहुँच गया। लाहौर दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में चौथे नंबर पर। पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में धुंध का राज, मोटरवेज मुख्तलिफ मकामात से बंद रही। अफगान सरजमीन मुसलसल पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। पाकिस्तान ने सबूत फराहम कर दिए। तालिबान की पुशपनाही और नाकामी खित्ते में अमन के लिए संगीन खतरात पैदा कर रही हैं। अफगान सरजमीन से दहशतगर्द हमलों में तालिबान के गैर मौसर इक़दाम उजागर। अक़वाम मुत्तहिदा में आलमी बिरादरी ने तालिबान रजीम को दो टोक इंतबाह जारी किया। मुतालिक ममालिक ने तालिबान पर जोर दिया कि अलकायदा, TTP और दीगर ग्रोहों के खात्मे में मौसर किरदार अदा करें और अफगान सरजमीन किसी भी पड़ोसी मुल्क के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए। अमरीका में 2000 अफगान बाशिंदों का दहशतगर्दों से राब्तों का इंकशाफ। अमरीका की डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस का दावा। कहा इन अफराद के दहशतगर्दों से ताल्लुकात हैं। ये अफराद बाइडेन दौर में अफगानिस्तान से इनखिला के बाद अमरीका आए। उन्होंने कहा कि दाइश और दीगर दहशतगर्द अमरीकी सरजमीन पर हमलों की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। तमाम मुतालिका इदारे अब इस सिलसिले में मुतहरिक हैं। अवाम हो जाए तैयार। गैस के शोबे का गर्दिशी कर्जा खत्म करने के लिए हुकूमत की तैयारियां मुकम्मल। पेट्रोलियम मसनूआत पर डेवलपमेंट लेवी मजीद 5 रुपये बढ़ाने की तैयारियां मुकम्मल। इजाफी रकम गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्जा खत्म करने के लिए इस्तेमाल की जाएगी। IMF की एक और बड़ी शर्त पूरी। आला सरकारी अफसरान के असासे ऑनलाइन जमा और शाया करने का निज़ाम तैयार। ग्रेड 17 से 22 तक तमाम विफाकी और सूबाई अफसरान अपनी मुल्की और गैर मुल्की असासे डिजिटल तरीके से डिक्लेयर करेंगे। बैंकों को एंटी मनी लॉन्ड्रिंग के तहत असासों की जांच की इजाज़त। 2026 के आखिर तक अफसरान के असासों की तफसीलात अवाम के लिए वेबसाइट पर दस्तयाब होंगी। पाकिस्तान का डिजिटल फाइनेंसिंग के मैदान में एक और बड़ा इक़दाम। हुकूमती असासों की ब्लॉकचेन टू कंसेशन के लिए MOU पर दस्तखत। वजारत खजाना और बाइनेंस इन्वेस्टमेंट में मुआहदा हो गया। वर्चुअल एसेट्स रेगुलेटरी अथॉरिटी का बाइनेंस और HTX को NOC जारी। $2 अरब के हुकूमती असासों को ब्लॉकचेन पर मुंतकिल करने की राह हमवार। हुकूमती असासों में सरकारी बॉन्ड्स, T-बिल्स और अजनास के ज़खायर शामिल। SIFC की मौसर पॉलिसियों के समरात आना शुरू। विफाकी वजीर तिजारत जाम कमाल खान और तुर्क आला सतह के वफ्द की तफसीली और अहम मुलाकात। पाकिस्तान और तुर्किया के दरमियान इक्तिसादी, एविएशन, एरोस्पेस और दिफाई ताउन के नए दौर का आगाज। मुश्तरका सनती मंसूबों, टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र, मकामी मैनुफैक्चरिंग, सरमायाकारी के फ़रोग़ और दो तरफ़ा देरीना शराकत दारी को मज़ीद मजबूत बनाने पर जामे इत्तेफाक। सोना महंगा, बहुत महंगा। 1 तोला सोना 4.5 लाख रुपए से भी महंगा हो गया। एक ही रोज में कीमत 10,700 रुपए फी तोला से भी बढ़ गई। 1 तोला सोना 4,54,262 रुपए का हो गया। 10 ग्राम सोने की कीमत 3,84,456 रुपए हो गई। पंजाब हुकूमत से मुज़ाकरात कामयाब। ट्रांसपोर्टर्स का हड़ताल खत्म करने का ऐलान। वज़ीर आला मरियम नवाज की हिदायत पर ट्रांसपोर्टर्स के मसाइल हल करने के लिए कमेटी तश्कील। सीनियर सूबाई वज़ीर मरियम औरंगज़ेब की सरबराही में कायम कमेटी में ट्रांसपोर्टर्स के नुमाइंदे भी शामिल। पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस के रहनुमाओं ने मसालेहती करारदाद पर दस्तखत कर दिए। कराची में ई-चालान सिस्टम का जायजा लेने के लिए कमेटी कायम। नोटिफिकेशन जारी। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हुसैन निजार कमेटी के चेयरमैन मुकर्रर। अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी समेत मुतादिद MPs कमेटी में शामिल। DIG ट्रैफिक कमेटी के सेक्रेटरी मुकर्रर। कमेटी ई-चालान सिस्टम के जामे जायजे के लिए तश्कील दी गई।
NFC ایوارڈ بھیک نہیں، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کا حق جو انہیں ملنا چاہیے۔ نون لیگی صدر نواز شریف کہتے ہیں NFC ایوارڈ کا مطالبہ بجائے گلگت بلتستان یا آزاد کشمیر سے آئے وفاقی حکومت کو خود کرنا چاہیے۔ ہمیں بہترین امیدواروں کا انتخاب کرنا چاہیے۔ آزاد کشمیر اور GB میں میرٹ پر ٹکٹ دیں گے، پارٹی اصولوں پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ فضا اچھی ہے، انتخابات میں نتیجہ بھی اچھا آنا چاہیے۔ تحریک انصاف کی 23 اراکین پر مشتمل نئی سیاسی کمیٹی قائم، نوٹیفیکیشن جاری۔ کمیٹی پارٹی کے اعلیٰ ترین فیصلہ ساز اتھارٹی قرار پائے گی جو اہم سیاسی فیصلوں، پالیسی سازی اور حکمت عملی کی منظوری دے گی۔ کمیٹی میں بیرسٹر گوہر، سلمان اکرم راجہ، فردوس شمیم نقوی اور شیخ وقاص اکرم شامل۔ وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی، عمر ایوب، شبلی فرات، علامہ راجہ ناصر عباس اور محمود خان اچکزئی بھی کمیٹی کا حصہ ہوں گے۔ ہم نے تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان جنگ رکوا دی، امریکی صدر کا دعویٰ۔ ڈونلڈ ٹرمپ کہتے ہیں میں نے دنیا میں 8 جنگیں رکوائیں۔ روس اور یوکرین کے درمیان جنگ بندی کے لیے کافی پیش رفت ہو چکی۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا نے آج سے جنگ بندی پر اتفاق کر لیا، دونوں بڑے تصادم سے بچنے کے لیے تیار ہیں۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا امریکہ کے ساتھ تجارت جاری رکھنا چاہتے ہیں۔ تھائی لینڈ اور کمبوڈیا کے درمیان کشیدگی امریکی مفاہمتی دعوے کے باوجود برقرار۔ تھائی F-16 لڑاکا جہازوں کی ہوٹلوں اور پلوں پر بمباری۔ تھائی وزیراعظم نے فوجی کارروائی جاری رکھنے کا اعلان کیا۔ گزشتہ 6 دن میں کم از کم 20 ہلاک اور 200 زخمی، 6 لاکھ بے گھر۔ دونوں ممالک کے درمیان صدیوں پرانے مندروں پر تنازع کشیدگی کی اصل وجہ ہے۔ کراچی کے علاقے کیماڑی موچکو چوکی پولیس کی خفیہ اطلاع پر کارروائی، لاکھوں روپے مالیت کی 15 کلو سے زائد منشیات چرس پکڑی گئی۔ سپلائی میں ملوث ملزم گرفتار۔ SSP کیماڑی امجد شیخ کے مطابق ملزم پنجگور سے کراچی منشیات کی ڈیلیوری دیتا تھا۔ شناخت مستقیم خان کے نام سے ہوئی۔ ملزم کا سابقہ مجرمانہ ریکارڈ حاصل کیا جا رہا ہے۔ کراچی میں بھتہ خوری کی ایک اور واردات، بھتہ نہ دینے پر گارڈن کے علاقے میں زیر تعمیر عمارت پر فائرنگ، 2 مزدور زخمی، اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ پولیس نے باقی کی تحقیقات شروع کر دی۔ شکارپور کوٹ شاہو کے کچے کے مسرانی جتوئی برادری کے 2 گروپوں میں فائرنگ کا تبادلہ، 2 افراد قتل، 2 شدید زخمی، طبی امداد کے لیے شکارپور اسپتال منتقل۔ مرنے والوں کی شناخت بہرام پوش اور شیخو مسرانی جتوئی کے نام سے ہوئی۔ پولیس کا کہنا ہے کہ واقعہ دونوں گروپوں میں غیرت کے نام پر پیش آیا۔ طوفان بارن نے غزہ میں تباہی مچا دی، کمزور شیلٹرز اور مکانات تباہ۔ مختلف حادثات میں 14 فلسطینی جاں بحق، کئی بچے بھی شامل۔ مکان اور دیواریں گرنے سے زیادہ ہلاکتیں ہوئیں۔ محفوظ پناہ گاہیں کم ہونے سے 8 لاکھ افراد شدید خطرے سے دوچار۔ غزہ کے حکام کے بین الاقوامی برادری سے امداد کی فوری اپیل۔ اسرائیلی فوج نے امدادی سامان غزہ میں داخلے سے روک دیا، عالمی اداروں کی رپورٹ۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں بھارت کی سفاکیہ جاری ہے۔ بھارتی انٹیلیجنس ایجنسیز نے کشمیری نوجوان خالد شریف بٹ کو اغوا کر کے بہیمانہ تشدد کے بعد قتل کر دیا۔ سوگوار خاندان اور حریت رہنماؤں نے اس ظلم کی شدید مذمت کی۔ قابض بھارتی فورسز کی غنڈہ گردی اور ظلم و ستم عروج پر پہنچ چکا۔ کشمیری نوجوانوں کی حق خود ارادیت کی تحریکیں بھارتی مظالم سے کبھی کمزور نہیں ہوں۔ فلم دھریندر کے خلاف بھارتی ایجنٹ کے اہل خانہ ہی عدالت پہنچ گئے۔ میجر موہت شرما کے اہل خانہ کی دہلی ہائی کورٹ سے فلم کی نمائش روکنے کی اپیل۔ درخواست میں موقف اپنایا کہ بھارتی فلم میں موہت شرما سے متعلق حقائق کو مسخ کیا گیا۔ اداکار رتک روشن نے فلم کو BJP کا پروپیگنڈا قرار دے دیا۔ پروپیگنڈا فلم دھریندر کو مبینہ طور پر خلیجی ممالک میں پاکستان مخالف مواد کے باعث پابندی کا سامنا۔ مظفر گڑھ میں آرٹ ورک کے ذریعے شہر کی خوبصورتی میں اضافہ، پنجاب کی ثقافت اور لوک ورثہ کی جھلکیاں اب دیواروں پر آویزاں۔ کھیتوں اور دیہی زندگی کی دلکش عکاسی شہریوں کی توجہ کا مرکز بن گئے۔ شہری نہ صرف سیلفیاں بنا رہے ہیں بلکہ انتظامیہ کے اس مثبت اقدام کو بھی سراہ رہے ہیں۔ لندن کے بعد پاکستان سپر لیگ کا نیو یارک میں شاندار روڈ شو۔ قومی کرکٹ ٹیم کے موجودہ کپتانوں، سینئر کھلاڑیوں، سابق اسٹارز کی بھرپور شرکت۔ PSL کو عالمی سطح پر متعارف کرانے کی کوششیں تیز۔ 13 دسمبر کو نیو یارک میں بڑا ایونٹ منعقد ہوگا۔